आजाद कश्मीर की सूरत हाल इंतहाई खराब तर्क होती चली जा रही। अपने जायज मुतालबात के हक में ऐलान किया था अवामी एक्शन कमेटी ने कि हम पुरअमन एहतजाज करेंगे, लेकिन उस पुरअमन एहतजाज को मुतशद्दद एहतजाज में बदलने के लिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को इस्तेमाल किया हमारी खुफिया एजेंसियों ने, आजाद कश्मीर पुलिस और एफसी वालों ने। ये पहले से मालूम था कि ये तसादम करवाएंगे और ये तसादम होकर रहेगा। फिर क्या हुआ? कल पाकिस्तान के अंदर आज़ाद कश्मीर में भी प्रोटेस्ट शुरू हो गए हैं। उन्होंने डिमांड्स रख दी हैं और उन डिमांड्स में से एक डिमांड है कि गैर मुल्की फ़ौजें बाहर निकलें। अच्छा, ये समझ नहीं आ रही कि ये गैर मुल्की फ़ौजें कौन सी हैं? पाकिस्तान की फ़ौज है। और पुरअमन एहतजाज को बदल दिया इन्होंने मुतशद्दद एहतजाज। वो एहतजाज ना रहा, वो जगह जगह जंग का मंजर बन गया। हुकूमत पाकिस्तान अपने कश्मीरी भाइयों के मसाइल हल करने के लिए हर वक्त तैयार है। मुजाहरों के दौरान नाखुशगवार वाक़यात पर गहरी तशवीश का इज़हार किया रहा है। कश्मीर में इनकलाब के नारे, इनकलाब जिंदाबाद, आज़ादी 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 के नारे वहाँ पर लग रहे हैं और स्ट्रेट फायर किए गए हैं। बैठकर उसने कहा जी हम कश्मीरियों के साथ हमारा दिल धड़कता है। मैंने नई कमेटी अमन कमेटी चली गई और राजा रेंटल भी चला गया। वो फकीर से मालदार हुआ शख्स कमर जमान कायरा भी चला गया। पूरा टने और लूट खाया है उसने। तो फौज नहीं है। आपको क्या लगता है? और दूसरा, वो जो डिमांड्स कर रहे हैं उसमें ठीक है, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, गवर्नेंस, दिस एंड दैट, 80 के करीब फिगर्स याद रखिए नाज़रीन। उन फिगर्स में मत जाइए जो गवर्नमेंट आपको दे रही है। मैं आपको आजाद कश्मीर से मौसूल शुदा इत्तला दे रहा हूं। बेड भरे हुए हैं पुलिस अहलकारों के साथ, जिनमें से 17 की हालत नाजुक। 140 जख्मी हैं अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाजी, जबकि 9 जान बहक हो चुके हैं, इस दुनिया से कूच कर चुके हैं। पुलिस जो इस्लामाबाद की वहां भेजी गई, जख्मियों का तो मैं आपको बता चुका हूं, नाजुक जिनकी सूरत हाल है वो भी बता चुका हूं, लेकिन जान बहक कितने हुए हैं? 11। इसका मतलब यह है कि पूरे की पूरी वैली को मैदान जंग बनाकर रख दिया है। उसके एहतजाज में कश्मीरियों ने इस्लामाबाद प्रेस क्लब के अंदर अपनी मीटिंग रखी हुई। वो अपना मौकफ पेश करना चाहते थे। इस्लामाबाद पुलिस ने अंदर घुसकर इस तरह घसीटा है कि गस्टापो वालों ने भी किसी को नहीं घसीटा होगा। ऐसे लगता था कि जैसे भूखे दरिंदों के हाथ शिकार लग गया है, जो भूख के जुनून में चीर फाड़ खाने के लिए पल पड़े हैं ऊपर उन कश्मीरियों के। अब इन कश्मीरियों के साथ जो हुआ है वो तो वायरल हो गया है, वो तो आप देख लें। अब इसका रद्द-ए-अमल क्या होगा? याद रखिए, अब इसका रद्द-ए-अमल मकबूजा कश्मीर से भी आएगा। नाज़रीन इकराम, वासन इकबाल भी चला गया है, हारा हुआ, और वो इस्लामाबाद से हारा हुआ, क्या नाम है उसका, डॉक्टर फजल के पता नहीं क्या, अच्छा वो भी वहां चला गया। उसकी हैसियत क्या है? अच्छा राना सनाउल्लाह चला गया, जिसकी दरीदा दहनी और अखलाक बाखदगी से पहले ही वो वाकिफ है। अब इन गंदे लोगों पर मुश्तमिल करके इन्होंने वहां भेजी है अमन कमेटी, और अवामी एक्शन कमेटी ने इनसे मिलने से इनकार कर दिया है। अब क्या होगा? अब फिर एहतजाज होगा। जो घरों में रह गए हैं वो भी निकल आएंगे, सड़कें बंद हो जाएंगी। क्या हम दिखा रहे हैं दुनिया को तमाशा? आज 6वां दिन जा रहा है, वो सारा इंटरनेट वहां बंद किया हुआ है, कर्फ्यू का समा बनाया हुआ है आजाद कश्मीर में, वैली में। अभी मैं सुन रहा था कि मोहसिन नकवी नमोदार हुआ है टीवी स्क्रीन पर, और उसने कहा है कि मैंने एक अहम इजलास तलब कर लिया है। उस इजलास में हम तय करेंगे कि हमने इस सूरत हाल से कैसे निपटना है। जब मोहसिन नकवी ये कह रहा था तो उसकी आंखों के अंदर मैं पढ़ रहा था उसके गालों के ऊपर 26 नवंबर की रात का मंजर। यही जुमले उसने गोली चलाने से या चलवाने से 1.5 घंटा पहले कहे, जिसका मैं खुद गवाह हूं, आप भी गवाह है। ये तो मुजरम है उस 26 नवंबर के मकतूलीन का। अब इससे आप क्या तवक्को करते हैं? ये ताकत का इस्तेमाल कर, क्योंकि फौज को तो दूसरा काम कोई नहीं आता। हथियार की जुबान में वो कलाम करते, ताकत का इस्तेमाल ही उनका दीन धर्म होता है। ये खुश करने के लिए अपने फौजी आकाओं को ये वहां भी नस्ल कुशी करवाने की कोशिश करेगा। तीसरी अहम बात यह है कि वो कहना है हुकूमत को फारिग करें। ये क्या तरीका कार है कि जी 20,000, 50,000, लाख, 2 लाख बंदा बाहर निकले और वो कहे हुकूमत, मौजूदा हुकूमत को फारिग करो? आपको क्या लगता है क्या हो रहा है कश्मीर के अंदर? ये बातें तो बैठ के भी हो सकती हैं। सुना है बंदे वहां पे मर गए हैं, वो पुलिस वालों को मार रहे हैं, पुलिस वाले उनको मार रहे हैं। व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस? सर, अगर आपको याद हो तो कुछ अरसे पहले भी जो है कश्मीर में इसी तरह का जो प्रोटेस्ट है वो चल रहा था,
اور میرے خیال ہے 1.5 سال پہلے کی بات ہے, اور پولیس والے وہاں بھیجے گئے تھے, ان پولیس والوں کو بھی اٹھا کے نیچے پھینک رہے تھے وہ لوگ, اگر آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی ہوں. کیونکہ اس وقت مجھے یاد ہے کہ میں ارنب گوسوامی جی کے شو میں گئی تھی, اور وہاں پہ جو ہے اسی بات کے اوپر ڈسکس کیا جا رہا تھا. تو کشمیر کے لوگ کوئی پہلی بار پروٹیسٹ نہیں کر رہے ہیں, اس سے پہلے بھی وہ کئی بار پروٹیسٹ کر چکے ہیں, اور ان کی سب سے پہلی ڈیمانڈ تو یہی ہوتی ہے کہ جو ان کے یہاں جو ڈیولپمنٹ کا کام نہیں ہو رہا ہے, ان کے یہاں جو ایشوز ہیں اس کو سولو کیا جائے. لیکن ہمیشہ گورنمنٹ, پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ جھوٹ بولتی ہے, اور ان کو یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ ہاں جی آپ کی تمام ڈیمانڈز جو ہیں ہم نے مان لی ہیں, اور اس کے بعد جب وہ گھر کے اندر چلے جاتے ہیں یا ان کی جو سٹرائک ہوتی ہے یا جو وہ پروٹیسٹ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے, تو اس کے بعد یہ اس کام پہ یا ان چیزوں کے اوپر کام نہیں کرتے. ایسا کئی بار ہو چکا ہے, کئی بار میں نے بھی دیکھا ہے, اور کئی بار لوگ بھی بتاتے ہیں جو کشمیر کے ہیں. وہاں پہ سر ایک ایشو نہیں ہے, وہاں کا ایئرپورٹ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایئرپورٹ کو بھی آپ اس قابل بنائیں کہ وہاں پہ فلائٹس آئے جائیں, اس کے لیے ان کو اسلام آباد یا کسی اور جگہ جانا پڑتا ہے. اس کے ساتھ اسکول, کالج, یونیورسٹیز کے لیے بھی وہ بات کر رہے ہیں, اس کے ساتھ وہ ہیلتھ سیکٹر کا بھی کہہ رہے ہیں, روڈز بھی وہاں پر خراب ہیں, انٹرنیٹ سروسز بھی وہاں پہ خراب ہیں. آپ بس یہ سمجھیں جو چیزیں ہم جموں کشمیر میں بتایا کرتے تھے نا ایک زمانے میں, انڈین سائڈ کشمیر کا, وہ ساری چیزیں ہمارے یہاں ہو رہی ہیں. وہ جو کہتے ہیں نا کسی کو کچھ کہنا نہیں چاہیے, پلٹ کر آتا ہے. تو وہ جو کچھ ہم انہیں بولتے تھے کہ جی ان کا تو وہاں پہ تو جی انٹرنیٹ نہیں چلتا, وہاں تو موبائل سروس نہیں چلتی, وہاں پہ تو ایسا ہے, وہاں تو لوگوں کو دبایا جا رہا ہے, وہاں تو لوگ ناراض ہیں, وہاں تو پروٹیسٹ, جو ہم چورن یہاں بیچتے تھے نا وہ تمام کا تمام اب ہمارے یہاں ہو رہا ہے. اور ہمیں یہاں پر اگر اس بار ان کی بات نہیں مانی گئی, جو گورنمنٹ ہٹانے کا وہ کہہ رہے ہیں, تو وہ نہیں خوش ہیں اس گورنمنٹ سے. اور انہوں نے, آپ لوگوں نے جو یہ چاروں صوبوں میں بھی ان کی تقریباً 12 کے قریب ان کی سیٹس رکھی ہیں نا, تو وہ بھی اس کو بھی ختم کرنے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں. کیونکہ جب وہ 12 لوگ آ جاتے ہیں تو وہ وہی ہوتے ہیں جن کو کہ کنٹرول کیا جاتا ہے جی ایچ کیو کی طرف سے یا کسی اور پاکستان کے جو ادارے ہیں یا پاکستان کی جو یہاں کی گورنمنٹ ہوتی ہے ان کے تھرو ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے, اور اس کے بعد جو کچھ کشمیر میں ہوتا ہے وہ ان کی مرضی سے ہوتا ہے. تو وہ لوگ اس بات سے خوش نہیں ہیں. آپ بار بار یہ تو کہتے رہتے ہیں کہ جی ہمارا تو جی کشمیر جو ہے وہ تو ہماری شہر آ گئے اور یہ ہے وہ ہے, لیکن کشمیر کے لوگوں کو آپ نے بالکل اسی طرح سے کارنر کر رکھا ہے جیسے کے پی کے اور بلوچستان کو کر رکھا ہے. صرف فرق اتنا ہے کہ وہاں پر کے پی کے اور بلوچستان والا آپریشن آپ نہیں کر سکتے, وہاں پر آپ اس طرح سے ڈرون نہیں گرا سکتے, وہاں پہ آپ آپریشن لانچ نہیں کر سکتے. اس کا مین ریزن یہ کہ بھارت دیکھ رہا ہے, اور آپ بھارت کی اس بات سے ڈرتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ کشمیر کی طرف دیکھ رہا ہے. اور اگر کشمیر کے لوگوں کو آپ نے ابھی بھی کئی لوگوں کی جانیں تو لی ہیں, اور اس کے اوپر وہ پروٹیسٹ بھی کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ لاشیں گری ہیں اور دکھائی بھی ہیں, اور کئی تو اب تو مین اسٹریم میڈیا نے بھی مان لیا, اور وہ سرکاری نمبر ہے, سرکاری آنکڑا ہے, اس پہ آپ بلیو نہیں کر سکتے, یقیناً اس سے زیادہ نقصان ہوا ہوگا. لیکن بات ساری یہ کہ صرف اور صرف بھارت کی وجہ سے جو ہے پاکستان کی سٹیٹ اس طرح سے کشمیر کے لوگوں کو نہیں دبا پا رہی جیسے کے پی کا اور بلوچستان میں کرتی ہے, اس لیے کہ جیسے ہی کریں گے وہاں سے وہ ظاہر ہے کہ بھارت بھی بولے گا. لیکن بات ساری یہ ہے کہ اگر آپ وہاں پر پیسہ نہیں لگائیں گے, ڈیولپمنٹ نہیں کریں گے, دوسری طرف بارڈر کے وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کا کام ہو رہا ہے, کیسی ڈیولپمنٹ چل رہی ہے وہاں پہ, G8 اور کیا کیا جو آپ کے جو سمٹس ہوتے ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں, وہاں پہ مالز بھی بن رہی ہیں, ہر طرح سے پیسہ بھی لگایا جا رہا ہے, سعودیہ کی طرف سے بھی انویسٹمنٹ آئی ہے, سب کچھ ہوا ہے. اور جبکہ یہاں پہ میں نے جس حساب سے کہا حال خراب ہے, میں خود گئی ہوں وہاں پہ کچھ سال پہلے میں گئی تھی, اور ٹی وی چینل کی طرف سے وہاں پہ انٹرویو بنانے کے لیے, تو جو لوگ تھے وہاں پہ جو مارکیٹ ہے وہاں کی, جو وہاں پہ شاپ کیپرز تھے, ان کو بات نہیں کرنے دیا جا رہا. آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کریں اور شیئر کریں. یدی آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹ شیئر کریں. جے ہند, وندے ماترم.